बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे कहते हैं डॉक्टर अली, और आज तारीख के झरोकों से हम उन हक़ाइक़ को सामने लेकर आएंगे कि यहूदी किस तरह से इसराइल में लाकर बसाए गए और कहां कहां से और कैसे मुक़द्दस सरज़मीन फ़लस्तीन को एक दहकता हुआ अंगारा बना दिया गया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। इसके साथ ही कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, ईंधन दिखाने वाली सुई नीचे से नीचे जाती गई। उस वक्त वो मिस्र के ऊपर थे। ईंधन न डलवाया जाता तो जहाज़ गिर सकता था। पायलट एक खुफिया मिशन पर था। उसके जहाज़ पर 150 यहूदी सवार थे जो यमन से उठाए गए और इसराइल ले जाए जा रहे थे। मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान सख्त कशीदगी थी। फसादात हो रहे थे जिनमें कई हलाकतें हो चुकी थीं। इसलिए जहाज़ उतरने के बाद लोगों को पता चलता कि वो यहूदी हैं तो कुछ भी हो सकता था, लेकिन फिर भी पायलट ने उतरने का फैसला कर लिया। इंतज़ामिया से राबिता हो चुका था कि सिर्फ ईंधन लेना है। जैसे ही जहाज़ उतरा, एयरपोर्ट हुकाम जहाज़ की चेकिंग के लिए आए तो पायलट ने कहा कि मुसाफिरों को हॉस्पिटल पहुंचाओ। उससे पूछा गया क्यों, तो जवाब में कहा गया कि ये सारे चीचक के मरीज हैं और इलाज के लिए ले जाए जा रहे हैं। उन दिनों ये मर्ज एक अफरीत की मानद फैला हुआ था। लोग उससे खौफज़दा थे, इसलिए इंतज़ामिया ने मुसाफिरों से दूर रहने में ही आफियत जानी और जल्दी से ईंधन देकर रवाना कर दिया कि कहीं जरासीम न फैल जाएं। नाज़रीन, ये था ऑपरेशन मैजिक कारपेट। उसके बेशुमार सनसनीखेज वाक़यात में से एक वाक़या और है, और पायलट थे अमेरिका के रॉबर्ट एग्वायर जो ऑपरेशन के चीफ थे। नाज़रीन, 1948 में इसराइल के क़याम के वक्त तकरीबन 10 लाख यहूदी मशरक़ वस्ता, अफ्रीकी और अरब रियासतों में मुख्तलिफ मुकामात पर मौजूद थे, जिनको काफ़ी मुश्किलात का सामना था। इससे कबल 1947 में जब अक़वाम मुत्तहिदा ने फ़लस्तीन को यहूदी और अरब टुकड़ों में तकसीम करने का फ़ैसला किया, दीगर मुकामात पर मौजूद यहूदी गैर महफूज हो गए। चंद माह बाद सूरत हाल उस वक्त मज़ीद बिगड़ गई कि जब यमन में 2 मुसलमान लड़कियों को कत्ल किया गया और इल्ज़ाम यहूदियों पर लगा दिया गया। फिर फसादात शुरू हुए और यहूदियों पर हमले होने लगे, जिस पर अमरीकी और इसराइली हुकूमतों ने यहूदियों को इसराइल मुंतकिल करने का मंसूबा बनाया। उसके लिए माली ताउन अमरीका ज्यूइश जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन कमेटी ने फराहम किया। मंसूबे को हतमी शक्ल देने के बाद अमरीकी और इसराइली हुकाम ने यमन की शाह से राबिता किया तो उन्होंने उस शर्त पर यहूदी ले जाने की इजाज़त दे दी कि उनको ले जाने वाले जहाज़ यमन की सरजमीन पर नहीं उतरेंगे, बल्कि शहर अदन से मुल्हिक क्योला नामी ट्रांजिट कैंप से यहूदियों को उठाएंगे, जो उस वक्त अंग्रेज़ हुकूमत के पास था और यमन से तकरीबन 300 किलोमीटर दूर था। उसके बाद उस खुफिया ऑपरेशन की तैयारी शुरू हुई, जिसका नाम ऑपरेशन मैजिक कारपेट तजवीज़ किया गया, और उसका हदफ यमन से तमाम यहूदियों को निकालकर बाहिफाजत इसराइल पहुंचाना था। नाजरीन, चूँकि ये खुफिया ऑपरेशन था, इसलिए ऐलान नहीं किया जा सकता था कि तमाम यहूदी एक जगह इकट्ठे हो जाएं जहां से उनको ले जाया जाएगा, बल्कि यमनी हुकूमत की रजामंदी से ही कुछ लोगों की ड्यूटी लगाई गई, जिनका काम यहूदियों को ढूंढना और उनको इसराइल जाने के लिए तैयार करना था। नाज़रीन, साथ ही उन्हें ये ताकीद भी करनी थी कि किसी को ना बताएं। यूं कई माह तक ये सिलसिला चलता रहा और अंदाजे के मुताबिक तकरीबन तमाम ही यहूदियों को पैगाम मिल चुका था और वो तैयार हो चुके थे। उसके बाद मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से टोलियों की शक्ल में लोग ट्रांजिट कैंप की जानिब चलना शुरू हो गए, जिसमें बड़ी तादाद ख़वातीन और बच्चों की थी। चूँकि सवारियों का इंतज़ाम नहीं था और दूसरा छुप कर भी जाना था, इसलिए वहाँ पहुँचने वालों को बेशुमार मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मसाइब और कई रोज़ के सफ़र के बाद काफ़िले ट्रांजिट कैंप के पास पहुँचे तो अमेरिका और इसराइली हुकूमत ने पहले से रिहाइश और सेहत की सहूलतों, खुराक वगैरह का इंतज़ाम कर रखा था। रज़ाकारों की ड्यूटी लगाई गई थी। चूँकि उनमें से अक्सरियत इंतहाई गरीबों की थी, इसलिए बैतुल खला
اور دوسری سہولتیں ان کے لیے حیران کن تھی۔ 1949 کے جون کے آغاز میں جب پہلا جہاز پہنچا تو غریب لوگ اسے دیکھ کر ڈر گئے اور سوار ہونے سے انکار کر دیا، جنہیں رضاکاروں نے کافی سمجھا بجھا کر جہاز میں سوار کروایا، اور یوں جہاز تقریباً 100 یہودیوں کو لے کر اڑا، تل ابیب پہنچا، لوگ اتارے اور پھر واپس عدن پہنچا۔ ناظرین، یہ سلسلہ ستمبر 1950 تک جاری رہا اور یہودیوں کو یمن سے اسرائیل پہنچایا جاتا رہا۔ یہ انتہائی خفیہ اور خطرناک آپریشن تھا، لیکن اسے اس مہارت سے پورا کیا گیا کہ اس میں ایک انسانی جان تک ضائع نہ ہوئی۔ اس کے بعد الاسکا ایئر لائن کے 28 طیارے مسلسل اڑتے اور اترتے رہے اور 50,000 افراد کو لے جایا گیا۔ جہازوں کو ایک مہینے میں تقریباً 300 گھنٹے تک اڑایا گیا، حالانکہ امریکہ میں اس کی حد 90 گھنٹے تک مقرر تھی۔ کم سے کم وقت میں سب کو نکالنا اولین ترجیح تھا۔ ڈگلس DC-4 کرٹس C-46 نامی جہازوں کی استطاعت اتنی نہیں تھی اس قدر بڑا آپریشن کر سکیں، اس لیے جہازوں کی ڈیزائن میں تبدیلیاں کی گئیں اور ان میں اضافی ایندھن کی ٹینکیاں لگائی گئیں، جبکہ سیٹوں کو تنگ کر کے جوڑا گیا اور اضافی بینچ بھی لگائے گئے، جس کے بعد زیادہ سے زیادہ 50 مسافر لے جانے والا طیارہ 120 سے زائد مسافر لے جا سکتا تھا، اور اضافی وزن کے باوجود بھی ایندھن زائد گھنٹوں تک کے لیے کام کرتا تھا۔ آپریشن میجک کارپٹ کو آپریشن آن ونگز آف ایگل بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، آپریشن مکمل ہونے کے کئی ماہ بعد دنیا کو اس کا علم ہوا۔ اسرائیل پہنچنے کے بعد کیا ہوا؟ منزل پر پہنچ جانے کے بعد بھی مسائل نے پیچھا نہ چھوڑا، کیونکہ اسرائیل کو آزاد ہوئے تھوڑا عرصہ ہوا تھا اور اسے بے تحاشا مسائل کا سامنا تھا، جن میں سب سے بڑا مسئلہ مالی وسائل کا تھا۔ ایسے میں بہت بڑی تعداد کے ملک میں پہنچنے سے صورتحال مزید گھمبیر ہو گئی۔ سب سے پہلے آنے والوں کو بڑے شہروں کے مضافات میں قائم کیے جانے والے ٹرانزٹ کیمپوں میں لے جایا گیا، جہاں وہ چند ماہ تک قیام پذیر رہے۔ ان کی خوراک کا انتظام حکومت کی جانب سے کیا جا رہا تھا۔ صورتحال میں کچھ بہتری آنے پر ان کو زرعی علاقوں میں منتقل کر دیا گیا، جہاں کچھ نے کھیتی باڑی شروع کی۔ معاشی صورتحال بہتر ہوتی گئی اور ان میں کئی دوسرے اور بڑے شہروں کی طرف منتقل ہو گئے، جہاں دیگر نسلوں کے یہودیوں نے انہیں خوش آمدید کہا اور زندگی کے ہر شعبے میں ان کو مواقع دیے۔ پڑھائی لکھائی اور آگے بڑھنے کے بھرپور مواقع دیے گئے اور ووٹ کا حق بھی دیا گیا۔ اس طرح وہ جلد ہی گھل مل گئے اور شادی بیاہ کے رشتوں میں بھی بندھ گئے۔ ناظرین، آپریشن میجک کارپٹ کی کامیابی کے بعد اسرائیلی حکومت نے دنیا کے دیگر حصوں سے بھی یہودیوں کو اسرائیل لانے کا منصوبہ بنایا اور بعد ازاں کئی آپریشنز ہوئے۔ عراق سے 1,20,000 یہودیوں کو ایئر لفٹ کیا گیا، یعنی جہازوں کے ذریعے اسرائیل لے جایا گیا۔ اسی طرح 1984 میں سوڈان کے مہاجر کیمپ میں موجود 80,000 ایتھوپین یہودیوں کو اسرائیل لے جایا گیا۔ 1991 میں اسرائیلی جہازوں نے صرف 36 گھنٹوں کے اندر 15,000 ایتھوپین یہودیوں کو اسرائیل منتقل کیا۔ اس طرح چند سال کے عرصے میں تقریباً 10 لاکھ یہودی اسرائیل پہنچ گئے۔ ناظرین، چند سال قبل تک ایسی خبریں آتی رہیں جن میں خفیہ طور پر یہودیوں کو اسرائیل منتقل کیا جاتا رہا ہے۔ اسرائیل کا ایک ادارہ رضاکارانہ طور پر اس حوالے سے اب بھی کام کر رہا ہے۔ ناظرین، یہ تھے وہ خفیہ آپریشنز جن کے تحت یہودیوں کو اسرائیل لا کر آباد کیا گیا اور کشمیریوں پر عرصہ حیات تنگ کیا گیا۔ ناظرین، فلسطین تب سے لے کر آج تک اسرائیل کے ظلم کا نشانہ بن رہا ہے اور آئے روز نہتے مظلوموں پر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ وہ وقت ضرور آئے گا کہ جب بیت المقدس آزاد ہوگا اور فلسطین کے مسلمان آزادی کی فضاؤں میں سانس لیں گے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان بائندہ باد۔